अमरीकी सदर जो बाइडन कोरोना वायरस में मुब्तला, टेस्ट मुस्बत आ गया। व्हाइट हाउस के मुताबिक जो बाइडन को वैक्सीन लगा दी गई है। जो बाइडन ने तमाम इंतखाबी सरगर्मियां मुअत्तल कर दी। जो बाइडन को 2022 में भी कोरोना हुआ था। अमरीकी सदर का लॉस वेगास में अब कॉन्फ्रेंस से खिताब शेड्यूल था। अमरीकी सदर जो बाइडन ने इलेक्शन से दस्तबरदारी का इंदिया दे दिया। कहा कि अगर डॉक्टर ने मशवरा दिया तो दस्तबरदार हो जाऊंगा। पार्टी रहनुमाओं की बढ़ती मुखालफत। बाइडन की बतौर उम्मीदवार नामजदगी इल्तवा का शिकार। अगले हफ्ते होने वाली वोटिंग अब अगस्त से शुरू होगी। बानी पीटीआई मुस्तकबिल करीब में जेर हिरासत ही रहेंगे। पाकिस्तान को मौजूदा हुकूमत 18 माह तक बरकरार रहेगी। अगर हुकूमत ख़त्म हुई, पाकिस्तान में टेक्नोक्रेट की हुकूमत आएगी। मुआशी दर्जाबंदी के इदारे फिच की पाकिस्तान की सियासी और मुआशी सूरत हाल बारे रिपोर्टिंग भी पेश हुई। रिपोर्ट में कहा गया है पाकिस्तान के फरवरी के इलेक्शन में आज़ाद उम्मीदवारों को बड़ी कामयाबी मिली। जीतने वाले आज़ाद उम्मीदवारों को जेल में कैद बानी पीटीआई की हिमायत हासिल थी। पाकिस्तान के शहरों में मुजाहरे मुआशी सरगर्मियाँ मुतासिर कर सकते हैं। हुकूमत ने बजट में मुश्किल तरीन मुआशी अहदाफ मुकर्रर किए। हुकूमत मालियाती खसारे को 7.4% से कम करके 6.7% पर लाना चाहती है। मुश्किल मुआशी फैसले IMF के साथ प्रोग्राम की राह हमवार कर रहे हैं। मौजूदा हुकूमत IMF के साथ मिलकर सारी मुआशी इस्लाहात करेगी। फिच की पेशगोई रवा माली साल के अख्ताम तक पाकिस्तान में महंगाई के बढ़ने की शरह कम हो सकती है। मुआशी शरह नमू 3.2% तक रह सकती है। रवा माली साल के अख्ताम तक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से शरह सूद में कमी की तवक्को है कि स्टेट बैंक शरह सूद को 14% तक लाए। लाहौर हाई कोर्ट में बानी पीटीआई की 3 मुकदमात में अबूरी जमानतें खारिज करने के खिलाफ दरख्वास्तें समाअत के लिए मुकर्रर। 2 रुकनी बेंच आज दरख्वास्तों पर समाअत करेगा। बानी पीटीआई के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर ने दरख्वास्तें दायर की। अदालत बानी पीटीआई की अबूरी जमानतें मंजूर करे। अबूरी जमानतों का ट्रायल कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे। दरख्वास्तों में इस्तदा। सुप्रीम कोर्ट के मखसूस नशिस्तों के केस पर अमल दरामद का मामला इलेक्शन कमीशन ने आज सुबह 11 बजे अहम इजलास तलब कर लिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में होने वाले इजलास में सेक्रेटरी और लीगल विंग के हुक्काम शरीक होंगे। सुप्रीम कोर्ट फैसले के बाद हुकूमत फसाइयत पर उतर आई। हमारे अरकान को उठाया जा रहा है। रुकने कौमी असम्बली जमशेद दस्ती के घर चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। अमीर सुल्तान अभी तक लापता है। मौसम जतोई को भी कल उठाया गया। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर का ये कहना है कि जब पार्लियामेंटेरियंस के साथ ये हो रहा है तो आम शहरी के साथ क्या होगा। पीटीआई दबाव में नहीं आएगी। हुकूमत गलत फहमी में ना रहे। आपका मुकाबला पार्लियामेंट और सड़कों पर भी करेंगे। पीपल्स पार्टी किसी सियासी जमात पर पाबंदी के हक में नहीं। बानी पीटीआई के मामले पर हमसे मुशावरत नहीं हुई। खुद को लीडर कहलाने के लिए वो इकदाम करने होंगे जो बानी पीटीआई नहीं कर सके। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मीडिया से गुफ्तगू कहा कि पीटीआई की सियासी जमात का रवैया अपनाना होगा। पीटीआई के लीडर की हरदर्मी की वजह से वो इस जगह पहुंचे। वो खुद को सियासी जमात की तरह पेश करें तो ये पाबंदी नहीं लगेगी। यौम आशूर पर मुल्क भर में मजालिस और जुलूस। कराची में निस्तर पार्क से बरामद होने वाला मरकजी जुलूस रवायती रास्तों से होता हुआ हुसैनिया ईरानिया खारदर पर इख्तिताम पजीर। लाहौर में मरकजी जुलूस निसार हवेली अंदरून मोची गेट से बरामद हुआ। रवायती रास्तों से होता हुआ करबला गाम शाह पहुँच कर इख्तिताम पजीर। मुल्तान में उस्ताद और शागिर्द का तारीखी ताज़िया इख्तिताम पजीर हो गया। रावलपिंडी में यौम आशूर का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह कर्नल मकबूल से बरामद हुआ। जुलूस मुकर्रर रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह की कदीमी पर इख्तिताम पजीर हुआ। पेशावर की मुख्तलिफ इमाम बारगाहों से यौम आशूर के 12 जुलूस बरामद हुए। मरकजी जुलूस इमाम बारगाह अखूनाबाद पहुँच कर इख्तिताम पजीर। कोयटा में मरकजी जुलूस इमाम बारगाह मोनाबाद में बरामद हुआ। रवायती रास्तों से होता हुआ अमलदार रोड पर इख्तिताम पजीर होगा। मुजफ्फराबाद में यौम आशूर का मरकजी जुलूस पीर आलम शाह बुखारी से बरामद हुआ। यौम आशूर पर मुल्क के छोटे बड़े शहरों में मजालिस और जुलूस का इनकाद कसूर, चिन्योट, नारवाल, मियांवाली, कबालिया, टोबा टेक्सिंग,
سہون شریف میں بھی یوم عاشور کے جلوس اختتام پذیر۔ وزیراعظم شہباز شریف کا یوم عاشور پر بہترین سیکیورٹی انتظامات یقینی بنانے پر افواج پاکستان، انتظامیہ، پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو خراج تحسین۔ کہا اللہ کے فضل و کرم سے یوم عاشور پر ملک کے حالات پرامن رہے۔ ملک بھر میں پورے عقیدت و احترام کے ساتھ مجالس و جلوس کا انعقاد ہوا۔ انتظامیہ، پولیس، افواج پاکستان اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے افسران و اہلکار اپنی ڈیوٹی پر مامور رہے کہ یوم عاشور کو پرامن رکھنے پر ہم ہر آفیسر اور اہلکار کے مشکور ہیں۔ وزیر اعظم کا وفاقی وزیر داخلہ اور چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ کو بھی خراج تحسین۔ کہا کہ وفاقی وزیر داخلہ اور چاروں وزرائے اعلیٰ کی بہترین قیادت کی بدولت ملک بھر میں یوم عاشور کی سرگرمیاں پرامن طریقے سے پایہ تکمیل تک پہنچی۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا کابینہ کمیٹی برائے امن و امان کے ہمراہ کربلا گامی شاہ کا دورہ۔ لاہور کے مرکزی عزاداری جلوس و اختتامی پوائنٹ پر سیکیورٹی کا جائزہ لیا۔ وزیر صحت و چیئرمین کابینہ کمیٹی خواجہ سلمان رفیق، بلال یاسین، مجتبیٰ شجاع الرحمان، سیکرٹری داخلہ نور الامین مینگل بھی ہمراہ تھے۔ پنجاب کی کابینہ کمیٹی برائے امن و امان کے محکمہ داخلہ کے سینٹرل کنٹرول روم کا دورہ۔ لاہور ڈویژن کے مرکزی جلوس روٹس کا فضائی جوزہ۔ اندرون لاہور داتا دربار کربلا گامی شاہ سے جلوس روٹ کا فضائی معائنہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر کابینہ کمیٹی نے لاہور اور شیخوپورہ کے جلوس روٹس کا فضائی جائزہ لیا۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ لاہور سمیت پنجاب بھر میں عاشورہ پرامن انداز میں گزرا۔ شہریوں کی حفاظت کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی انتھک محنت پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر پوری کابینہ امن و امان کے قیام کے لیے فیلڈ میں ایکٹیو ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے حکم پر صوبے بھر میں خصوصی نیاز، لنگر، سبیلوں کا اہتمام ہوا۔ انتظامات کا یہ سلسلہ چہلم تک جاری رہے گا۔ خطے کے دیگر ممالک کی نسبت پاکستان میں رواں مالی سال شرح نمو کم ہو رہے گی۔ پاکستان میں رواں مالی سال معاشی ترقی کی رفتار 3.5% رہنے کا امکان۔ حکومت نے نئے بجٹ میں معاشی ترقی کا ہدف 3.6% مقرر کیا۔ گزشتہ مالی سال پاکستان میں معاشی شرح نمو 2% رہی۔ آئی ایم ایف کی ورلڈ اکانومک آؤٹ لک رپورٹ جاری۔ آئی ایم ایف کی عالمی سطح پر اجناس کی قیمتیں بڑھنے کی پیشگوئی۔ عالمی معیشت اس سال 3.3% کی شرح سے ترقی کرے گی۔ عالمی سطح پر مہنگائی اور شرح سود بلند سطح پر رہنے کا امکان۔ اسلام آباد میں بادل برس پڑے، حبس کی چھٹی، موسم خوشگوار۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی، گرمی اور حبس کی شدت برقرار۔ درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ پنجاب کے مختلف علاقوں میں آج سے 20 جولائی تک مانسون بارشوں کی پیشگوئی۔ صوبے کے بیشتر اضلاع میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارشوں کا امکان۔ نواب شاہ و گرد و نواح میں موسلادھار بارش۔ گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ تھرپاکر، عمر کوٹ بارش کا امکان۔ بلائی خیبر پختونخوا میں بھی بارش متوقع۔ پشاور اور ملکہ علاقوں میں طوفانی بارش اور ژالہ باری، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں بھی شام یا رات کو بارش ہو سکتی ہے۔